अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। डिमेंशिया सीरीज़ की आज की वीडियो बहुत अहम है। आप इसे लाजमन आखिर तक देखिए क्योंकि इसमें हम एक ऐसी कैफियत, ऐसी बीमारी की बात करेंगे जिसमें मरीज़ को याददाश्त के मसाइल का सामना होता है। लेकिन इन मसाइल को हम ना ही डिमेंशिया का नाम देते हैं और ना ही ये कहकर छोड़ देते हैं कि ये नॉर्मल चीज़ है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ MCI यानी माइल्ड कॉग्निटिव इम्पेयरमेंट की। इसके बारे में डॉक्टर हजरात भी कम इल्म रखते हैं, जिसकी वजह से परेशानी बिलाखिर मरीज़ को ही उठानी पड़ती है कि या तो उसे तसल्ली देकर छोड़ दिया जाता है कि परेशान ना हो, इतना भूलना तो नॉर्मल है, या फिर उसे हल्का वाला डिमेंशिया, माइल्ड डिमेंशिया समझकर गैर ज़रूरी दवाइयों में उलझा दिया जाता है। MCI को समझने के लिए हमने कुछ सवालात रखे हैं। ये क्या है, इसकी अलामात क्या हैं, ये डिमेंशिया से किस तरह मुख्तलिफ है, क्या MCI वाले मरीज़ों को डिमेंशिया हो सकता है, इसे सही डायग्नोस करना क्यों ज़रूरी है और क्या इसका इलाज है, अगर है तो क्या है। नाजरीन, MCI याददाश्त की कमी की एक ऐसी बीमारी का नाम है जो बिल्कुल इब्तदाई शक्ल में होती है। इसके लिए हम डिमेंशिया का लफ्ज़ अमूमन इस्तेमाल नहीं करते और ना ही इसे एक नॉर्मल कैफियत के तौर पर जाना और समझा जाता है। आगे बढ़ने से पहले स्क्रीन पर नज़र आती तस्वीर को गौर से देखिए। इसमें 3 तरह के लोगों की निशानदेही अलग अलग लकीरों के रंगों से की गई है। पहले टॉप पे ग्रीन यानी हरे रंग की लकीर से जाहिर किया गया है। ये वो लोग हैं जो बूढ़े होते हैं और जिनको बढ़ती हुई उम्र के साथ थोड़ी बहुत याददाश्त की कमी का मसला रहता है। लेकिन आप देखें कि हरे रंग की लकीर ऊपर ऊपर ही रहती है। इसका मतलब है कि उनकी याददाश्त जो है वो ख़राब नहीं होती, थोड़ी बहुत इसी तरह रहती है और वक्त के साथ साथ उसमें कोई ख़ास इजाफा नहीं होता। जबकि नीचे तीसरी किस्म के लोग हैं जिनको अल्जाइमर डिजीज़ है। अल्जाइमर डिजीज़ जो कि डिमेंशिया की बड़ी और आम बीमारी समझी जाती है। ऐसे लोगों को ऑरेंज यानी नारंगी कलर की लकीर से जाहिर किया गया है और आप देख रहे हैं कि उम्र के साथ इसमें इजाफा होता चला जा रहा है और ये इजाफे की सूरत में मरीज़ ख़राब से ख़राब तर होता जा रहा है, जिसको लकीर नीचे आते हुए जाहिर किया गया है। इन 2 लकीरों यानी हरे और नारंगी रंग की लकीरों के दरमियान दूसरी किस्म के लोग होते हैं जिनको ब्लू यानी नीले रंग की लकीर से जाहिर किया गया है। ये है MCI वाले लोग जिनके बारे में हम बात कर रहे हैं। आप ये देखें कि MCI वालों को याददाश्त की कमी के मसाइल पहली किस्म के लोगों से थोड़ा सा ज़्यादा और तीसरी किस्म के लोगों से थोड़ा सा कम होते हैं। इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि MCI जो है वो इन 2 इंतहाओं के बीच की डिजीज़ है। अगर आप MCI का शिकार है तो मैं आपको थोड़ी सी वजाहत देता हूँ। अगर ये वजाहत आप पर फिट बैठती है तो फिर आपको सोचना होगा कि MCI के लिए आपको लाजमन किसी न्यूरोलॉजिस्ट से रब्ता करना होगा। अगर आप एक एक्टिव लाइफ गुजार रहे हैं जिसमें चाहे मुलाजमत की मद में या तालीम की गर्ज से आप कंप्यूटर इस्तेमाल करते हैं, मोबाइल इस्तेमाल करते हैं, सोशल मीडिया पर बैठते हैं, लोगों से मिलना मिलाना है, मीटिंग्स वगैरह करते हैं, ऐसे लोगों को अपनी एक्टिव लाइफ में अपनी याददाश्त का अच्छा खासा इस्तेमाल करना पड़ता है। फिर एक दिन अगर आपको ये एहसास होने लगे कि चीज़ें आपको उस तरह याद नहीं रह रही जैसे पहले रहती थी, आप बहुत जल्दी चीज़ों को भूल रहे हैं और ये आपका भूलना आपकी क्वालिटी ऑफ वर्क को मुतासिर कर रहा है, इस वजह से आप परेशान होने लगते हैं, पैनिक का शिकार होने लगते हैं। लेकिन बावजूद ये कि आपको याददाश्त का प्रॉब्लम तंग कर रहा है, आप अपने रोज़मर्रा के कामों को जारी रखे हुए होते हैं। अगर ये सिनेरियो आपके साथ फिट बैठता है तो बहुत मुमकिन है कि आपको MCI का मर्ज लाहक हो चुका है। लेकिन आप परेशान ना हो, आपने 2 काम करने हैं। एक काम कि स्क्रीन पर आने वाली तस्वीर को आप दोबारा देखें जिसे हम पहले डिस्कस कर चुके हैं और इसके हक़ाइक़ को समझें। ये MCI जिसको हमने ब्लू लकीर से जाहिर किया था, अगर आपको MCI है तो ये 4 तरह से अपना इजहार करेगी। एक कि आप जितना याददाश्त में कमी महसूस कर रहे हैं ये वहीं के वहीं रुकी रहेगी,
یا دوسرا آہستہ آہستہ آپ کی یادداشت آپ کو پریشان کرنے لگے گی، یا تیسرا یہ بھی ہوتا ہے کئی مریضوں میں کہ وہ واپس نارمل ہو جاتے ہیں، اور چوتھا کہ آپ کا MCI بڑھ جائے اور آپ کو الزائمر ڈیزیز ہو جائے۔ لیکن آپ کے لیے خوشخبری یہ ہے کہ وہ تمام مریض جن کو MCI ڈائگنوز کیا جاتا ہے ان میں سے صرف 15% ایسے مریض ہیں جو کہ الزائمر ڈیزیز کا شکار ہوتے ہیں، جبکہ 85% لوگ وہی ہیں جن کو میں نے پہلے، دوسرے اور تیسرے نمبر پہ ظاہر کیا ہے۔ یہ تو تھا پہلا کام جو آپ نے سمجھ لیا۔ اب دوسرا کام جو آپ نے کرنا ہے وہ یہ کہ آپ کسی بہتر نیورولوجسٹ سے رابطہ کریں اور اپنی یادداشت کی کمی کے مسئلے کو ڈائگنوز کروائیں۔ نیورولوجسٹ کیا کرے گا؟ نیورولوجسٹ کے پاس اگر آپ جائیں گے تو وہ 3 کام کرے گا۔ نمبر 1، وہ آپ کی اسیسمنٹ کر کے یہ بتائے گا کہ آپ کا مسئلہ نارمل معاملہ ہے، MCI ہے، یا پھر آپ کو ڈیمینشیا ہے، اور اس بات کا تعین کرنا بہت ضروری ہے۔ نمبر 2، وہ آپ کے کچھ ضروری ٹیسٹ بھی کروا سکتا ہے جن کا ذکر ہم اپنی گزشتہ ویڈیوز میں کر چکے ہیں، مثلا دماغ کا CT یا MRI اور خون کے کچھ ضروری ٹیسٹ۔ نمبر 3، وہ یہ فیصلہ کرے گا کہ آپ کو کیا علاج دیا جائے۔ یہ علاج کوئی میڈیسن بھی ہو سکتی ہے اور کوئی ایکسرسائز وغیرہ بھی۔ ناظرین، MCI کو جلد از جلد ڈائگنوز کرنا بہت ضروری امر ہے، کیونکہ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ یہ مریض واپس بہتر بھی ہو سکتے ہیں اور نارمل بھی ہو سکتے ہیں، اور یہ ان مریضوں میں ممکن ہے جن میں MCI کا سبب معلوم ہو سکے، مثلا وٹامن B12 کی کمی، تھائرائیڈ کے مسائل، یا مریض کوئی ایسی دوائی تو نہیں لے رہا جو اس کی یادداشت پر اثر انداز ہو رہے ہوں، یا اگر مریض کو ڈپریشن ہے، انزائٹی ہے، اسٹریس ہے، یا وہ نیند کی کمی کا شکار ہے۔ ان اسباب کو اگر دور کر لیا جائے تو بہت ممکن ہے کہ آپ کا MCI بہتر ہو جائے گا۔ اور اب یہ پوائنٹ جو میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں اس کو سمجھنا انتہائی ضروری ہے۔ دیکھیں، اگر کسی کو MCI ڈائگنوز ہو جائے تو اسے علاج کے طور پر کہا جاتا ہے کہ آپ کو اپنی لائف اسٹائل کو بہتر کرنا ہوگا، جس سے دماغ کی طرف خون کا دورانیہ بہتر ہو سکے، اور اس کے لیے ایک تو آپ کے دل کا بہتر طریقے سے کام کرتے رہنا ضروری ہوتا ہے، اور دوسرا آپ کی خون کی نالیوں کا صحت مند رہنا بھی ضروری ہوتا ہے۔ اور ان 2 چیزوں کے حصول کے لیے کچھ کاموں کا کرنا بہت ضروری ہوتا ہے۔ مثلا آپ کو موٹاپے کا شکار نہیں ہونا، اگر ہیں تو اس کو کم کرنا ہے۔ آپ کو بلڈ پریشر، ہائی شوگر، ہائی کولیسٹرول کی بیماریاں اگر ہیں تو انہیں کنٹرول کرنا ہوگا۔ اگر آپ سگریٹ نوشی یا شراب نوشی کا شکار ہیں تو اسے لازماً ترک کرنا ہوگا۔ اور یہ وہ بیماریاں اور بری عادتیں ہیں جو نہ صرف آپ کے دل کو کمزور کرتی ہیں بلکہ آپ کی خون کی نالیوں کو بھی سکیڑتی ہیں، تنگ کر دیتی ہیں، جس کے باعث وہ خون جو دماغ کی طرف بہتا ہے وہ کم ہو جاتا ہے، اور جس کی وجہ سے دماغ کو اپنی خوراک اور آکسیجن کم ملتی ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی انتہائی ضروری ہے کہ آپ ورزش کریں۔ ورزش کی ناظرین بہترین صورتیں تو یہ ہیں کہ آپ جم میں جا کر ایکسرسائز کریں، کسی سوئمنگ پول میں جا کر آپ سوئمنگ کریں، کسی ٹریک پہ جا کر آپ جاگنگ کریں۔ لیکن ظاہر ہے یہ صورتیں، یہ سہولتیں ہر کسی کو میسر نہیں ہیں، تو کم سے کم ایک کام تو آپ یہ کر سکتے ہیں کہ روزانہ صبح اور شام، یا صرف صبح یا صرف شام جو ہے وہ 30 منٹ کے لیے تیز واک کر لیں، جس کو ہم برسک واک کہتے ہیں۔ وہ خواتین جو باہر نہیں جا سکتی یہ والی واک وہ اپنے صحن میں بھی کر سکتی ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ MCI کو آپ بہتر طریقے سے سمجھ گئے ہوں گے۔ اگر اس بابت آپ کا کوئی سوال ہو تو آپ ضرور کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ اجازت چاہوں گا۔ آپ اپنا، اپنے پیاروں کا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔